अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड भी मौजूद वगैरह में कुछ हमसे साइबर ड्रामा बुरे तरीके से एक्सपोज हो गया और एक फोन कॉल के लिए निहायत ही घिनौना खेल खेला गया और आखिर में एक नामालूम का सहारा लिया गया और नामालूम भी पाकिस्तानी फौज के साथ, और वो नामालूम जिसका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ तो कोई ताल्लुक नहीं था। इसका मतलब ये है कि ये जो सारे का सारा ड्रामा स्टेज किया गया, जिसका जिक्र मैं पिछली वीडियोस में कर चुका हूं, उसका बुनियादी मकसद सिर्फ और सिर्फ अमेरिका को चिढ़ाना था, उसको ताव देना था, ताकि इमरान खान साहब के लिए अमेरिका किसी बार्गेनिंग पोजीशन में आ जाए और वो पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट के ऊपर अपना असर रसूख इस्तेमाल कर सके। यानी इमरान खान साहब एक तीर से दो शिकार करना चाहते थे। नंबर वन, वो पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट को कैंडे में लाना चाहते थे, और दूसरा वो ये तासुर देना चाहते थे कि वो किसी न किसी वक्त किसी भी सिचुएशन में अमेरिका जैसी सुपर पावर को भी अपने घुटनों के बल ला सकते हैं, उसको झुका सकते हैं, और जो बाइडन के लिए ऐसी सिचुएशन डेवलप हो सकती है जहां पर आकर वो खुद इमरान खान से राब्ता करने पर मजबूर हो जाएं। इस पर वो कहा जा सकता है कि हसरत उन गुंजों पर जो बिन खिले मुरझा गए। इसके अलावा इसके लिए कोई और इस्तारा इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। कहां इमरान खान, कहां जो बाइडन, दोनों के दरमियान जमीन और आसमान का फर्क है, लेकिन जो हकायक हैं उनको हम किसी भी सूरत मस्ख नहीं कर सकते। जहां तक इस बात का जिक्र है कि इमरान खान साहब के लिए जो फांसी घाट है अब वो उनका मुंतज़िर है, इसके अंदर कोई दो राय नहीं है, क्योंकि वो सवालात जो मैंने पिछली वीडियो में वीडियो 1 में आपके सामने रखे थे वो अभी भी बहुत ही ज़्यादा रेलिवेंट है। यानी ये साइफर कैसे मंजर आम पर आया, कौन इसको मंजर आम पर लेके आया, ये साइफर एन उस वक्त पर पब्लिक क्यों हुआ जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से इमरान खान साहब की फौरी सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्त को मुस्तरद किया गया। ये साइफर उस मौके पर मंजर आम पर क्यों लाया गया जब शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत की तहलील यानी असम्बली की तहलील का डॉक्यूमेंट सदर आरिफ अलवी साहब की तरफ से साइन किया जा चुका है। यानी अब इंतखाबात 90 दिन के अंदर होंगे, 60 दिन की बजाय। और उसके साथ साथ सबसे बड़ा सवाल कि जनाब ये साइफर की कॉपी वही कॉपी तो नहीं जो इमरान खान साहब से गुम हो गई थी, जिसका एतराफ़ खुद उन्होंने मारिया मेमन के साथ इंटरव्यू में किया था, क्योंकि ये वो तमाम चीज़ें हैं जिनको जाने बगैर हम हकायक तक नहीं पहुंच सकते। अब चूंकि साइफर पब्लिश हो चुका है, लिहाजा इसके ऊपर बात करना और धड़ल्ले के साथ बात करना अब हमारा राइट बन चुका है। इमरान खान साहब का ये मानना है कि साइफर उनसे गुम हो गया, जबकि ये जो स्टोरी है इसको पब्लिश करने वाले जर्नलिस्ट मुर्तज़ा साहब और जनाब रियान की तरफ से ये बात सामने आई है कि उनको ये साइफर की कॉपी पाकिस्तान की फ़ौज से ताल्लुक़ रखने वाली किसी शख्सियत ने दी है जो उनका सोर्स था। और इसके साथ साथ उनका ये कहना है कि जनाब ये सोर्स पाकिस्तान तहरीके इंसाफ से ताल्लुक़ नहीं रखता। ये भी एक बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी का सबब बन सकता है, क्योंकि पाकिस्तानी फ़ौज को हर एक मामले में लेके आना ये भी इमरान खान साहब का ही तो राय इम्तियाज़ है। और हम चूँकि जर्नलिज्म के अंदर एक तवील अरसे से मौजूद हैं और हमें इस बात का भी बखूबी अंदाज़ा है कि जर्नलिस्ट अमूमी तौर पर अपने सोर्स की शिनाख्त को छुपाने के लिए भी इधर उधर के मुख्तलिफ सहारों का इस्तेमाल किया जाता है और करते हैं। ये जो सिचुएशन जिसका मैंने आपके सामने जिक्र किया है कि जनाब मैं तो इस बंदे को जानता नहीं, इस बंदे का ताल्लुक पाकिस्तानी फ़ौज से है लेकिन इमरान खान का हमायती नहीं, तो ये बुनियादी तौर पर यह तासुर देने की कोशिश है कि फ़ौज के रैंक्स एंड फाइल्स में इमरान खान की सपोर्ट मौजूद है। अलबत्ता अगर आप इस बात को जोड़ के देखें इमरान खान साहब के उस बयान के साथ जिसमें उन्होंने एतराफ़ किया था कि ये मेरे से कापी गुम हो गई है, तो कुछ चीज़ें हमारे सामने आ जाती हैं। इस वक्त अमेरिका में कौन मुकीम है जो इमरान खान साहब के जर्नलिस्टिक एजेंडे को लेकर या साइफर एजेंडे को लेकर सामने आ सकता है? वहाँ पर मौजूद हैं शहबाज गिल साहब। ठीक है जी, ये वही शहबाज गिल साहब हैं जिन्होंने एयरवाई को एक बीपर दिया था और वहाँ उस बीपर के नतीजे में उन्होंने फ़ौज के अंदर बगावत कराने की कोशिश की थी और इसीलिए उनके ख़िलाफ़ यहाँ पर मुकदमा भी चला था और वो सरकारी मेहमान भी रहे थे। और उसके बाद उनके इशू को लेकर इमरान खान साहब ने बहुत जो है एक नया बयानिया बनाने की कोशिश भी की थी कि जनाब स्टेट इस वक्त सारे के सारे खेल में उनके ख़िलाफ़ आके खड़ी हो चुकी है और उनको दबाव में लाने की कोशिश कर रही है। दूसरी शख्सियत
جو इस वक्त अमेरिका में मौजूद हैं वो हैं डॉक्टर मोईद पीरजादा साहब, जो एक जर्नलिस्ट भी हैं, एंकर भी हैं और इमरान खान साहब के साथ उनकी कुर्बत किसी भी तरीके से ढकी छुपी नहीं है। तीसरी शख्सियत जो अमेरिका में मौजूद हैं वो हैं शाहीन सहबाई साहब, वजाहत खान साहब और इस तरह के जो दीगर लोग हैं ये वहाँ पर मौजूद हैं और अपने जो कनेक्शंस हैं वो किसी न किसी तरीके से इमरान खान के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन सवाल ये है कि क्या इस साइफर को पब्लिश करने के लिए इमरान खान इनमें से किसी शख्सियत का सहारा ले सकते हैं? क्या वो मोईद पीरजादा का सहारा ले सकते हैं, चाहे वो वजाहत खान का सहारा ले सकते हैं या शाहीन सहबाई का सहारा ले सकते हैं या शहबाज गिल का सहारा ले सकते हैं? तो इसमें मेरा ये ख्याल है कि शहबाज गिल ही एक ऐसी शख्सियत हो सकते हैं जो इमरान खान का ये फायर करने के लिए अपना कंधा दे सकें, या उनके साथ फौज से ताल्लुक़ रखने वाली एक और शख्सियत हो सकती है जो हाल मुकीम बरतानिया है, यानी मेजर आदिल राचा। अब मेजर साहब का रैंक और पॉलिटिकल एफिलिएशन शहबाज गिल, ये दोनों अगर सामने रखें तो इस बात के इम्कानात पाए जाते हैं कि ये दो चीज़ों को, इस नेक्सस को किसी न किसी तरीके से इस्तेमाल किया गया, क्योंकि ख़ुद पीटीआई से ताल्लुक़ रखने वाले जो जर्नलिस्ट हैं जैसे इमरान रियाज थे, शाबर कहने लगा था, साबर शाकर हैं या दीगर लोग, वो इस बात का इतराफ़ कर चुके हुए हैं ख़ुद अपने ही यूट्यूब चैनल्स के ऊपर कि उन्होंने साइफर को देखा है। इसका मतलब यह है कि उनके पास उसकी कॉपीज़ होना या उसकी तस्वीर बनाए जाना कुछ ज़्यादा उनके लिए मुश्किल अमल नहीं था। और ये वहाँ तक पहुँचने का जो बुनियादी सबब है वो ये है कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को दबाव में लाया जाए, क्योंकि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट अगर दबाव में नहीं आएगी तो फिर इमरान खान की रिहाई मुश्किल हो जाएगी। और जिस तरीके से ये जो क्रिकेट के अंदर दबाव को दूसरी टीम पर शिफ्ट करने के जो टैक्टिक्स हैं, इमरान खान साहब बिल्कुल वैसे ही टैक्टिक्स को अब इस्तेमाल कर रहे हैं, उनको बरूए कार ला रहे हैं। अब अगर आप मेरी कल रात की वीडियो को देखें, उसके साथ साथ आप आसमा शराजी साहिबा का वीलॉग देखें जिसमें उन्होंने इस बात का, आसमा शराजी साहिबा ने भी इस बात का एतराफ़ किया है कि उनको खुद कुछ लोगों ने बताया कि हम इससे डरते हैं कि यार ये किस वक्त क्या कर जाए हमें इसका अंदाज़ा नहीं। और मैंने कल की वीलॉग में आपको बताया था कि इमरान खान के इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट में मौजूद कनेक्शंस वाया जमायमा खान, वाया गोल्डस्मिथ फैमिली, ये भी मुतहर्रक हो गए हैं। तो इसका मतलब ये है कि इस पूरे के पूरे खेल के अंदर कुछ और कुव्वतें भी शामिल हैं जो इमरान खान साहब को अपने खेल में इस्तेमाल करना चाह रही हैं, और मकसद है पाकिस्तान की डिस्टेबलाइजेशन। क्योंकि पाकिस्तान अगर डिस्टेबलाइज होगा खुदा ना खास्ता, तो फिर उसके नतीजे में वो उनके यहाँ पर जो कठपुतलियाँ हैं वो सामने आएंगी। इमरान खान पहले पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के कठपुतली थे और अब वो इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट की कठपुतली बनकर इक़्तिदार में आना चाहते हैं, क्योंकि ये उनके लिए एक वायबल सॉल्यूशन हो सकता है। और शायद यही वजह है कि इस साइफर को पब्लिश करने की जो टाइमिंग्स हैं वो बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चनेबल हैं, क्योंकि कल ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान साहब की दरख्वास्त की फौरी समाअत की इस्तदा को मुस्तरद कर दिया था, ये कहते हुए कि जनाब जब तक मुकदमे का रिकॉर्ड ही हमारे सामने नहीं आएगा उस वक्त तक हम सज़ा मुअत्तल कैसे कर सकते हैं। और इस जवाब को लेकर कल का सारा दिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मोअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस मिस्टर जस्टिस आमिर फारूक साहब की सोशल मीडिया मलाइन उनको किया गया और उनके ऊपर बहुत ही ज़्यादा एतराज़ात उठाए गए। इसका मतलब ये है कि इस सारी की सारी कहानी में किसी न किसी लेवल के ऊपर वो तमाम लोग मौजूद थे जो इस खेल में इमरान खान साहब के मुआवन साबित हो सकते हैं। अब सवाल ये बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि जनाब ये जो स्टोरी है या ये जो साइफर है, इसको पब्लिश करने के लिए ये जो वेबसाइट है इंटरसेप्ट, इसका सहारा क्यों लिया गया? क्योंकि अगर हमने इस सवाल को देखना है तो फिर ज़रा हमारे लिए चीज़ें थोड़ी सी और कॉम्प्लिकेटेड हो जाएंगी, और कॉम्प्लिकेशंस से थोड़ा सा अवॉइड इस वजह से नहीं किया जा सकता कि इस वक्त ये तमाम चीज़ें हमारे सामने खुल कर आ गई हैं। आपको याद होगा कि साइफर इमरान खान के पास था, जलसे में लहराया, फिर एतराफ़ किया कि गुम हो गया। ये वही इंटरसेप्ट है, ये वही जर्नलिस्ट हैं जिनको इमरान खान साहब ने आज से कुछ अरसा पहले
تقریباً 8 جون کو ایک انٹرویو بھی دیا تھا، اور اس انٹرویو میں اسی صحافی کو ریان گریم کو عمران خان صاحب نے سائفر کے حوالے سے یہ پہلا موقع تھا کہ ایک جملہ بھی نہیں بولا تھا۔ اس انٹرویو کا جو آپ اسکرین شاٹ ہے وہ اپنی اسکرین کے اوپر بھی دیکھ سکتے ہیں۔ کیوں نہیں دیا؟ عمران خان صاحب نے اس جرنلسٹ کے ساتھ، اس ویب سائٹ کے ساتھ جون میں دیے جانے والے انٹرویو میں کسی طرح کا کوئی اشارہ نہیں دیا سائفر کا، کیونکہ یہ بیک آف دی مائنڈ میں چیزیں موجود تھیں کہ ہم نے اس سائفر کو کسی نہ کسی جگہ پر پبلش کرنا ہے، اور اس کے لیے یہ جو انٹرسیپٹ اس کو شارٹ لسٹ کیا جا چکا تھا۔ کیوں کیا جا سکا تھا؟ یہ بھی اس کی کہانی بھی ذرا تھوڑی سی عجیب ہے، تھوڑی سی ایسی ہے جس کو ہم تھوڑا سا نظر انداز نہیں کر سکتے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو ہے نا انٹرسیپٹ، اس وقت اس کی جو ایڈیٹر ہیں ان کا نام ہے سمی اگروال۔ ان کا جو تھوڑا سا حصہ ہے وہ آپ اپنی اسکرین کے اوپر دیکھ سکتے ہیں۔ یہ جو سمی اگروال ہیں، خود ان کی بایو کے اوپر یہ بات لکھی ہوئی ہے، از انٹرسیپٹ اناگرل چیف اسٹریٹجی آفیسر اینڈ این انویسٹیگیٹو رپورٹر اینڈ ایڈیٹر۔ ٹھیک ہے جی، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو میجر گورو آریہ اور یہ جو دیگر لوگ عمران خان کی گرفتاری کے اوپر ماتم کر رہے تھے، پیٹ پیٹ کے انہوں اپنے سینے لال کیے ہوئے تھے، اپنے جو منہ ہیں وہ لال کیے ہوئے تھے، اس کی وجہ یہ تھی کہ پاکستان کو خدا نخواستہ کمزور کرنے کی جو عمران خان کے ذریعے انہوں نے ایک پلان بنایا ہوا تھا، وہ پلان ہو گیا ناکام۔ اب بنیادی طور پر ویب سائٹ ہے امریکہ کی، لیکن اس کی ایڈیٹر ہیں جناب سمی اگروال، یہ انڈین نژاد ہیں، اور جو جرنلسٹ ہے اس میں سے ایک پاکستانی نژاد ہے مرتضی حسن، اور دوسرا جرنلسٹ جو ہے وہ امریکی ہے ریان گریم۔ ٹھیک ہے جی، اب آپ کو یہ پورے کی پوری چیزیں پتہ آپ کے سامنے بڑی کلیئرٹی کے ساتھ آ گئی ہوں گی۔ اور یہ جو مرتضی صاحب ہیں جن کا میں آپ کے ساتھ ذکر کر رہا ہوں، یہ بھی عمران خان کے حوالے سے سیک لگے ہوئے یوتھی ہیں۔ ان کی اگر آپ ٹویٹر ہینڈل کے اوپر جائیں گے تب آپ کو پتہ چلے گا کہ ان کی عمران خان صاحب کے ساتھ محبت جو ہے وہ کتنی ڈل پڑ رہی ہے، اور ان کو خود اس بات کا اندازہ نہیں ہو رہا کہ وہ عمران خان صاحب کے ساتھ جو محبت ہے اس کا اظہار کس طریقے سے کر رہے ہیں۔ البتہ یہ بات سامنے آ گئی کہ سائفر ایک سازش تھی جو عمران خان نے بنائی۔ سائفر کے اندر اس طرح کی کوئی بات نہیں تھی، بلکہ اب خود امریکی وزارت خارجہ کی طرف سے بھی یہ بات سامنے آ گئی ہے کہ جناب یہ جو ویب سائٹ ہے انٹرسیپٹ، اس پر جو آیا گیا کانٹینٹ ہے اس کی صداقت کے اوپر کوئی بات نہیں کی جا سکتی کہ یہ درست ہے یا غلط ہے۔ کہ انہوں نے کہا جناب ہم اس کے اوپر کوئی بات نہیں کریں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے کسی نہ کسی لیول کے اوپر اس بات کو تسلیم کر لیا کہ جناب یہ ڈاکومنٹ حقیقت پر مبنی ہو سکتا ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ جناب ہمارے اس موقف کی یہ تصدیق ہو گئی ہے کہ ہم نے پاکستان کو ڈسٹیبلائز کرنے کی یا پاکستان کے پولیٹیکل ٹرمائل کو ہوا دینے کی یا عمران خان کو گھر بھیجنے کی کوئی کوشش نہیں کی۔ اس کا مطلب یہ ہو گیا کہ جو امریکہ کے اوپر جو الزامات عمران خان صاحب کی طرف سے عائد کیے جا رہے تھے وہ غلط تھے۔ انہوں نے اس بات کو ایک مرتبہ پھر دہرا دیا، اور وہ وجوہات جس کا میں نے ویڈیو کے پہلے حصے میں آپ کے ساتھ ذکر کیا کہ جناب یہ سب کچھ اس وجہ سے ہو رہا تھا کہ ایک ٹیلی فون کال آ جائے، جبکہ پاکستان کے جو سفیر ہیں اسد مجید خان صاحب، انہوں نے نہایت ہی چابک دستی کے ساتھ جو ڈونلڈ لو ہے اس کے ٹیمپریچر کو نہ صرف ڈاؤن کیا بلکہ اس کی گفتگو کا رخ پاکستان سے ہٹا کر انڈیا کی طرف لے گیا، اور اس نے انڈیا کے حوالے سے ڈونلڈ لو سے چند باتیں نکلوائیں اور اس کو بھی اسی سائفر کا حصہ بنا کر پاکستان بھیج دیا۔ البتہ سائفر کے کنکلوڈ کے اندر جو انہوں نے یہ بات لکھی ہے کہ جناب اسیسمنٹ ان کی کیا ہے، تو اس میں وہ یہ بات بڑی کلیئرٹی کے ساتھ لکھتے ہیں کہ جناب ہمیں امریکی ناظم الامور کو یہاں پر بلا کر ڈیمارش کرنا چاہیے، اور وہ ڈیمارش کر دیا گیا۔ البتہ جو
کہانی اس کے بعد بنی وہ ذرا اپنی جگہ پر تھوڑی سی الگ ہے۔ اور اب اگر آپ اعظم خان صاحب کا اعترافی بیان دیکھیں سائفر کے حوالے سے جو انکوائری چل رہی ہے FIA میں، اگر آپ وہ آڈیو کال دیکھیں جو عمران خان اور اعظم خان کے درمیان تھی، تو آپ کے سامنے ذرا پکچر کلیئر ہو جائے گی، کیونکہ یہ جو سائفر ہے جس کا عکس آپ اس وقت بھی اپنی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں، یہ ہے ٹرانسکرپشن۔ اس ویب سائٹ نے جو لگایا ہوا ہے عکس، اس کے اوپر بھی انہوں نے لکھا ہے کہ جناب یہ ہے ٹرانسکرپشن، اور ٹرانسکرپشن کی گئی ہے۔ اور یہ جو آڈیو آئی تھی اعظم خان کی عمران خان کے ساتھ، اس کے اندر بھی اعظم خان عمران خان کو یہی بات کہہ رہے تھے کہ جناب میٹنگ بلائیں، یہ جو منٹس ہیں یہ تو ہم نہیں لکھنے ہیں، اور اس کے اوپر عمران خان نے کہا تھا لیٹس پلے ود اٹ، آؤ ہم اس کے ساتھ کھیلتے ہیں۔ اب عمران خان صاحب کے خلاف سائفر کے اوپر جو کاروائی ہے وہ ہے طے، وہ ریٹن آن دی وال ہے، کیونکہ اب سائفر کے پبلش ہونے کے بعد اور عمران خان کے اس اعتراف کے ان سے وہ گم ہو گیا ہے ایک نہایت آفیشیل ٹاپ سیکرٹ ڈاکومنٹ۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب عمران خان کے خلاف وہ ہوگی آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت کاروائی، اور اس بات کی تصدیق رانا ثناء اللہ صاحب جو سابق وفاقی وزیر داخلہ اب ہو چکے ہیں، ان کی طرف سے بھی یہ بات آئی تھی سامنے۔ اور آفیشیل سیکرٹ ایکٹ جس کا عکس اس وقت آپ اپنی اسکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں، وہ اس بات کو بتا رہا ہے کہ جناب اس کے جو سیکشن ہے A, B اور C، اس میں یہ بات شامل ہے کہ یہ جو کمیونیکیشن ہے یہ کس حد تک کی جا سکتی ہے، اور اس کے نتائج کیسے ہو سکتے ہیں، اور ان نتائج کو کس طریقے سے فیس کرنا پڑے گا، یہ سب کچھ اس کے اندر لکھا ہے۔ وہ یہ کہتا ہے if any person having in his possession or control any secret official code, password, any sketch, plan, model, article, note, document or information which relates to or is used in a prohibited place or relates to anything in such a place or which has been made or obtained in contravention of this act or which has been entrusted in confidence to him by any person holding office under government or which he has obtained or to which he has had access owing to his position as person who hold یعنی وہ تمام شخصیات جن کے پاس ایسے تمام ڈاکومنٹس ہوں گے، پلان ہوں گے، اسکیچز ہوں گے، تصویریں ہوں گی، آرٹیکل ہوں گے، نوٹس ہوں گے، جن کو وہ کسی بھی صورت پبلش نہیں کر سکے گا، پروہیبٹڈ ہوں گے، وہ اپنے پاس رکھنے کا پابند ہوگا، یا اس حوالے سے جو انفارمیشن ہے وہ صرف اور صرف اس کے پاس ہی رہیں گی، اور وہ چیزیں منظر عام پر آ جاتی ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس شخصیت کے خلاف آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت کاروائی کی جا سکتی ہے۔ اب یہ ایک حساس ڈاکومنٹ تھی جس کے اوپر ٹائٹل لگا ہوا تھا ٹاپ سیکرٹ کا، اس کو نہ صرف ہٹایا گیا بلکہ اس کے ساتھ کھیلا گیا۔ پاکستان کے جو سفارتی تعلقات تھے ان کو متاثر کیا گیا، اس کے نتیجے میں پاکستان کو بہت زیادہ سفارتی تنہائی کا سامنا کرنا پڑا، اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کو بہت ہی زیادہ معاشی جو صورتحال ہے اس کا ابتری کا سامنا کرنا پڑا، اور یہ سب کچھ ہوا صرف ایک شخص کی طرف سے، ایک شخص کی اس خواہش کی طرف سے کہ جناب میں سب سے بالا تر ہوں، مجھ کو تسلیم کیا جائے، باقی سب کچھ جائے بھاڑ میں۔ اور اب اس شخص کے خلاف اسی آفیشیل سیکرٹ ایکٹ جس کا میں نے آپ کے ساتھ ذکر کیا ہے اس کے تحت ہونے جا رہی ہے سزا، کیونکہ اب اس شخص کی طرف سے یہ جو سائفر ہے یہ اس حد تک ایکسپوز کیا گیا، اس حد تک لیک کیا گیا کہ اب جو ڈاکومنٹس ہیں وہ بھی انٹرنیشنل لیول کے اوپر جا کر پبلش بھی ہو رہے ہیں اور ہمارے سامنے بھی لائے جا رہے ہیں۔ افسوس اس بات کا ہے کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے جوا کھیلا بھی تو کس پر؟ میرا تو یہ خیال ہے کہ یہ جو پروجیکٹ عمران بنانے والے ہیں یہ ان کے لیے شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے کہ یار یہ جو پروجیکٹ ہم نے بنایا تھا
یہ ہے اس کا حال کہ اس نے ہمارے ہی ملک کو انٹرنیشنل لیول کے اوپر لا کر بدنام کر دیا. ان کو کم از کم آج اپنا وہ نہیں کہتے چلو بھر پانی لے کر اس میں اپنی ناک ڈبو کر خودکشی کر لینی چاہیے. اس کے سے کم ان کے لیے میرا نہیں خیال کہ کوئی سزا ہے، لیکن اس کے لیے شرم ہونا ضروری ہے. شرم ہو تو پھر شاید اس طرح کا فیصلہ کیا جا سکتا ہے. ادروائز بے شرموں کے اس معاشرے کے اندر چند بے شرم اور زندہ رہ جائیں گے تو کیا فرق پڑے گا. اپنی رائے کو ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.